बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम मुतअल्लिमीन, आज हम इस क्लास में पढ़ेंगे मीम साकिन के कायदे। मीम साकिन के 3 कायदे हैं: इदगाम शफ़ी, इख्फ़ा शफ़ी, इज़हार शफ़ी। नामों से तो बहुत मुश्किल कायदे लग रहे होंगे, इसलिए डेफिनेशंस पढ़ने से पहले मैं पहले आपको कायदा इनके कलमात से समझाऊंगी, जो कि नहायत ही आसान है। ये कायदे नून साकिन के कायदों से काफ़ी आसान है, बहुत आसान है। देखें, सिंपल सी बात है, आपने गौर से सुननी है और आपको समझ आ जाएगी फ़ौरन सुनने के बाद। मीम साकिन हो और उसके बाद दूसरी मीम आ जाए तो इदगाम करेंगे, यही गुना करेंगे, इसे इदगाम शफ़ी कहते हैं। अब शफ़ी इसलिए कहते हैं चूँकि मीम जो है वो होंठों से अदा होता है और अरबी ज़ुबान में होंठों को शफ़ कहते हैं, इसलिए इनके कायदों का नाम शफ़ी साथ बोला जाता है मीम के कायदों के साथ। तो अब अगेन सुने, कायदे हैं क्या। अगर मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आ जाए या मीम साकिन के बाद बा आ जाए तो गुना करेंगे, ठीक है। अगर इन दोनों के अलावा कोई तीसरा हरफ आ जाए, कोई भी हो वो, तो गुना नहीं करेंगे। बस यही कायदा है मीम का, और इन्हीं के वो पीछे हमने 3 नाम पढ़े हैं, जो मैं अगर आपको अब बताऊंगी तो आपको मज़ीद क्लियर हो जाएंगे। अगर मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आए तो उसे इदगाम में शफ़ी कहते हैं। अगर मीम साकिन के बाद बा आए तो उसे इख्फ़ा शफ़ी कहते हैं। हाँ, और अगर मीम साकिन के बाद मीम और बा के अलावा कोई और हरफ आ जाए तो उसे इज़हार शफ़ी कहते हैं, जिसके कायदे के ये हैं। देखिए, मीम साकिन के बाद सौद है, जो कि ना ही तो बा है ना ही मीम है, तो ये हुआ इज़हार शफ़ी। तो ये रहे मीम के कायदे, जो कि नहायत ही आसान है। अब इनको हम पढ़ना सीखेंगे, इनको पढ़ते कैसे हैं। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा नून ज़बर अन, ता मीम, मीम पेश तुम। ये नून साकिन के बाद ता हरुफ़ इख्फ़ा में से आ गया। ये पिछला कायदा हमने पहले पढ़ा हुआ है, उसको भी साथ इधर मैं रिपीट करती चलूँ। आम तुम, ता मीम, मीम पेश तुम। मिलाने का तरीका देख लें। आम तुम, मीम ज़ो पेश मुज़, आम तुम मुज़, लाम ज़ेली, आम तुम मुज़ली, मीम वो पेश मू, आम तुम मुज़लिमू, नून ज़बरना, आम तुम मुज़लिमूना। क्या किया हम लोगों ने, मीम साकिन के बाद दूसरा मीम आया तो उधर हमने गुना किया। इसी तरह हम लोग नीचे वाला पढ़ते हैं। वाओ ज़बर वा, लाम ज़बर ला, वाला, काफ मीम, मीम पेश कुम, वलकुम, मीम अलिफ ज़बर मा। चूँकि आपको नज़र आ रहा होगा कि देखें, मीम साकिन के बाद दूसरे मीम की आवाज़ को मिला के पढ़ा जा रहा है, तो इसलिए इसको इदगाम भी कहते हैं। वालकुम मा, काफ ज़बर का, वालकुम मा का, सीन बा ज़बर सब, वालकुम मा का सब। बाप को अंदाज़ा हो रहा होगा, मैंने इसको हिलाया, इसकी आवाज़ को यहाँ पे कलकला किया है। तामीम पेश तुम, वालकुम मा कसब तुम। इसी तरह ऑनवर्ड हम हर मीम साकिन के बाद जो दूसरा मीम आ रहा है उधर गुन्ना करते हुए पढ़ेंगे। ये आखिरी कलमे में चूँकि 2 गुन्ने आते हैं, मैं वो आपके लिए पढ़ूँगी। लाम ज़बर ला, हा मीम, मी पेश हुम, लहुम, मीम नून ज़ेर मिन, लहुम मिन, नून लाम ज़बर नल। देखिए, नून मुशद्दिद है, इसका गुन्ना भी करेंगे, और चूँकि ये मीम साकिन के बाद दूसरा मीम है तो इसका भी गुन्ना होगा। लहुम मिन नल, हासीन पेश हुस, लहुम मिन नल हुस, नून खड़ा ज़बर ना, लहुम मिन नल हुस्ना।
اب ہم پڑھتے ہیں اخفاء شفوی کے قاعدے۔ کاف نون پیش کم، تا میم پیش تم، کم تم، با زیر بی۔ دیکھیں میم ساکن کے بعد با آ گیا حرف با، تو یہاں پہ اخفاء کریں گے یعنی غنہ کریں گے۔ کم تم بی، ہاں کھڑی زیر ہی، کم تم بھی ہی۔ نیچے والا پڑھتے ہیں۔ تا حمزہ زبر تا، تا زیر تی، حمزہ ساکنہ پہ جھٹکا دے کے پڑھنا ہے، پہلے پڑھ چکے ہیں یہ۔ تا تی، ہا میم میم زیر ہم، تا تی ہم۔ میم ساکن کے بعد با ہے تو اخفاء کا قاعدہ ہے، ہم نے غنہ کیا۔ حمزہ کھڑا زبر آ، تا تی ہم بھی آ، یا زبر یا، تا تی ہم بھی آیا۔ تا دو زیر تن، تا تی ہم بھی آیتن۔ تا روا زبر تر، را پر کریں گے۔ میم یا زیر می، یا مدہ ہے، ترمی، ہا میم زیر ہم، ترمیہم۔ اب میم ساکن کے بعد با ہے تو یہاں پہ غنہ بھی ہوگا، با زیر بی، ترمیہم بی۔ ہا زیر حی، ترمیہم بحی۔ جیم الف زبر جا، الف مدہ، ترمیہم بحجا، روا زبر رو، ترمیہم بحجار۔ تا دو زیر تن، ترمیہم بحجارۃ۔ اسی طرح آپ نے اخفاء شفوی کے قاعدے پڑھنے ہیں، اور اس طرف ہم نے پڑھے ادغام شفوی کے قاعدے، دونوں میں غنہ ہوتا ہے۔ اب اس کے علاوہ جو قاعدے ہمارے پاس ہیں ان میں ہم نے یہ کلیئر کرنا ہے کہ اگر میم ساکن کے بعد دوسری میم آئے تو غنہ ہوتا ہے، با آئے تو غنہ ہوتا ہے، ان کے علاوہ کوئی اور حرف آ رہا ہے تو یہاں پہ ہم نے غلطی سے بھی غنہ نہیں کرنا۔ دیکھیں لام زبر لام، لام میم زبر لم، یا زبر یا، لم یا، لام دال زیر لد، لم یلد۔ اب ہم اس کو ایسے نہیں پڑھیں گے، لم یلد پڑھا تو وہ غلط ہوگا۔ اس سے میم ساکنہ پہ اگر کوئی اور حرف آ رہا ہے با اور میم کے علاوہ تو غنہ نہیں کرنا۔ یہ والا کلمہ پڑھتے ہیں۔ واو زبر وا، خو زبر خو، وخا، لام قاف زبر لا قا، وخلق، نون کھڑا زبر نا، وخلقنا، کاف میم پیش کم، وخلقناکم، حمزہ زا زبر از، وخلقناکم از، واو الف زبر وا، وخلقناکم ازوا۔ ادھر میم پہ نہیں ٹھہریں گے کیونکہ میم ساکنہ کے بعد حمزہ ہے جو کہ نہ ہی حرف با ہے نہ ہی حرف میم ہے، جو نہ ہی ادغام لیتا ہے اور نہ ہی اخفاء کا غنہ لیتا ہے۔ واو الف زبر وا، وخلقناکم ازوا، جیم دو زبر جن، وخلقناکم ازواجن۔ جو آخری لائن ہے اس کے اندر بھی وہی قاعدہ ہے کہ میم ساکنہ پہ غنہ نہیں ہوگا بلکہ اظہار ہوگا، اظہار شفوی ہوگا۔ حمزہ زبر آ، لام میم زبر لم، علم، نون شین زبر نش، علم نش، روح زبر روح، علم نشرح۔ تو یہ ہماری آج میم ساکن کے قاعدوں کی تختی مکمل ہوئی۔ ہم نے ادغام میں شفوی پڑھا اور اظہار شفوی پڑھا، اخفاء شفوی پڑھا، اور یہ بھی وہی ٹائپ ہے اظہار شفوی کے، یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا۔ اللہ حافظ۔